बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फरजहू के जो हकीकी पैरोकार हैं, जो हकीकी जानिसार हैं, जो हकीकी आशिक हैं, जो हकीकी मुंतज़िर हैं, उनकी तीसरी सिफत यह है कि वो शुबह शनास हैं, शुबह पजीर नहीं है। शुबह शनास और शुबह पजीर ये फारसी इस्तिलाहात हैं, मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूं। शुबह मीन्स डाउट, शक को कहते हैं शुबह। शनास कहते हैं आगाही रखने वाले। इसी तरह शुबह पजीर, शुबह यानी डाउट, पजीर यानी कबूल करने वाला, यानी शुबहे को, डाउट को एक्सेप्ट करने वाला। अब जो इमाम का हकीकी मानू में मुंतजिर है, उसकी तीसरी सिफत यह है कि वो शुबह शनास है। जमाने के अंदर साइंस एंड टेक्नोलॉजी की वजह से, सोशल मीडिया में एक बिग चेंज की वजह से, और जो मुख्तलिफ इज़म्स हैं यानी नजरियात हैं मुआशरे में, उनके पेनिट्रेशन की वजह से बहुत सारे शुबहात जो हैं वो इजाद किए गए हैं। नजरियात से मुराद मेरी नंबर 1 सेकुलरिज्म है, नंबर 2 प्रैग्मेटिज्म है, नंबर 3 लिबरलिज्म है, नंबर 4 मटीरियलिज्म है। तो ये कुछ नजरियात हैं, इनके ऊपर बात करने की जरूरत है कि इस तरह के नजरियात की वजह से जो आजकल हमारे मुआशरे के अंदर दाखिल हो चुके हैं और हमारी फैमिलीज हमारे मुआशरे का हिस्सा बन चुके हैं, हमारी सोच का हिस्सा बन चुके हैं, इस तरह के नजरियात की वजह से जो है एतकादात जो हैं वो डैमेज हो रहे हैं। लोग एक प्री प्लान, लोग सम्राट यहां पे दुश्मन है, एक प्री प्लानिंग के जरिए जो है वो मोमिनीन के जो अजहान हैं, उनके जो अफकार हैं, उनको खराब करने की कोशिश कर रहा है। तो लिजा जो इमाम का सच्चा सिपाही है, जो हकीकी मुंतजिर है, जो वाकई मुंतजिर है, वो शुबह शनास होता है, वो शुबह पजीर नहीं होता। जो भी कहीं से भी कोई सवाल उठता है महदवियत के हवाले से, कोई सवाल जो है वो रेज करता है, कोई डाउट क्रिएट करने की कोशिश करता है, तो जो मुंतजिर वाकई है वो हाथ पर हाथ धर कर नहीं बैठता, या तो वो उसका जवाब देता है। पहले मरहले में तो वो उस शुबहे से आशिनाई पैदा करता है, वो शुबह शनास है, उसकी शिनाख्त पैदा करता है, और दूसरे मरहले में उसको एक्सेप्ट नहीं करता, शुबह पजीर नहीं है मुंतजिर वाकई, बल्कि वो उसका जवाब देता है। अब यहां पे सवाल तो बनता है कि किस तरह से जो मॉडर्न नजरियात हैं वो हमारे अकीदे को खराब कर रहे हैं। मैं एक मिसाल दूंगा और उसको एक्सप्लेन करके जो है ये नशिस्त जो है वो खत्म होगी। देखिए, सेकुलरिज्म है। सेकुलरिज्म का मतलब होता है सेपरेशन ऑफ रिलीजन एंड पॉलिटिक्स, कि दीन और सियासत का एक दूसरे से कोई ताल्लुक नहीं है, ये दो अलग अलग शोबे हैं। यानी दीन को जो पॉलिटिक्स है और जो पॉलिटिकल अफेयर्स और पॉलिटिकल मैटर्स हैं, उनमें मुदाखिलत नहीं करनी चाहिए। और अल्फाज में यह कहूं कि अब लोगों का यह नजरिया बन चुका है, उनकी यह फिक्र बन चुकी है कि जो दीनी लोग हैं, यानी जो उलमा हैं, यानी जो फुकहा हैं, यानी जो मराजे इज़ाम है, उनको सियासत में हिस्सा नहीं लेना चाहिए, सियासत से दूर रहना चाहिए। यानी इनको अपना जो अकीदा है, अपने जो एतकादात हैं, इनको मस्जिद और मिंबर तक महदूद रखना चाहिए, इनको मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में नहीं आना चाहिए और इन नजरियात को, दीन को नहीं लेकर आना चाहिए।
اب یہ جو ہے شبہ ایجاد کیا گیا ہے ہمارے معاشرے میں، اور یہ ایک پری پلانڈ دشمن کی سازش ہے نظریات کو خراب کرنے کے لیے۔ اب آپ دیکھیں، منتظر واقعی وہ ہے جو شبہ شناس ہو، منتظر واقعی وہ نہیں ہے جو شبہ پذیر ہو۔ اب یہ ایک شبہ ہے، یہ ڈاؤٹس کلیئر کیے جا رہے ہیں، اور بہت سارے مومنین جب ان سے بات ہوتی ہے، ان سے گفتگو ہوتی ہے، تو یہ وہ اظہار کرتے ہیں، وہ اپنا نظریہ بنا چکے ہیں کہ علماء کو سیاست میں نہیں آنا چاہیے، دین کو سیاست کے اندر نہیں گھسیٹنا چاہیے، دین کو پالیٹکس میں انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے۔ اور اسی طرح سے بچے بھی پوچھتے ہیں کہ علماء کا جو ہے وہ سیاست میں کیا کام؟ وہ اپنا کام کریں، درس پڑھائیں، نماز پڑھائیں، روزے کے احکام بیان کریں، حج کے احکام بیان کریں، امر بالمعروف کریں، نہی عن المنکر کریں، اپنے آپ کو جو ہے وہ مسجد اور منبر اور مدرسہ تک محدود کریں، سیاست میں نہ آئیں یہ لوگ۔ کیونکہ سیاست جو آج کی سیاست ہے وہ ڈرٹی پالیٹکس ہے، اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ دین اور دین سے مربوط لوگ جو ہیں وہ بدنام ہو جاتے ہیں۔ تو اس طرح سے ایک شبہ جو ہے، ایک ڈاؤٹ جو ہے وہ مومنین کے اذہان میں پیدا کیا جا رہا ہے، جبکہ جو اصل اسلام ہے اس میں دین اور سیاست ایک دوسرے سے جدا نہیں ہے۔ جب قرآن مجید کہتا ہے انما، قرآن مجید کی وہ کون سی آیت ہے جس میں انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاة ویؤتون الزکاة وہم راکعون، قرآن مجید کی یہ آیت واضح الفاظ میں مجھے اور آپ کو بتاتی ہے کہ تمہارا ولی، تمہارا گارڈین، تمہارا سرپرست، چاہے وہ دینی امور ہوں یا دنیاوی امور ہوں، چاہے وہ دنیا سے ریلیٹڈ ایشوز ہوں یا اعتقادات سے ریلیٹڈ ایشوز ہوں، ٹوٹلی کلی طور پر ان تمام امور میں تمہارا سرپرست اللہ ہے، اللہ کے بعد اللہ کے رسول ہیں، اور اس کے بعد ائمہ علیہ السلام ہے۔ تو عزیزان محترم، ہمارا اسٹرانگ بیلیف ہے اس بات کے اوپر کہ ہمارے مذہب کے اندر جو ہے یہ والا جو نظریہ ہے سیکولرزم کا، یہ ریجیکٹڈ ہے، ہم اس کو ایکسپٹ نہیں کرتے ہیں۔ اسلام کے اندر اس کی گنجائش جو ہے وہ موجود نہیں ہے۔ تو پس جو منتظر واقعی اور حقیقی ہے وہ زمانے کی معرفت بھی رکھتا ہے، اپنے زمانے کے امام کی معرفت کے ساتھ ساتھ حالات کی بھی معرفت رکھتا ہے، اور وہ شبہ شناس سے شبہ پذیر نہیں ہے۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔